बेंगलुरु में वजीफेयाब सरकारी अफसर आमिर अहमद की एक और किताब मंजर आम पर। शहर के दारुस्सलाम में आमिर अहमद की चौथी किताब आईने कुदरत का हुआ रस्म इजरा। जी हाँ दोस्तों, आमिर अहमद एक ऐसी शख्सियत का नाम है जो तमाम वजीफेयाब अफसरान, वजीफेयाब मुलाजमीन, रिटायर्ड मुलाजमीन के लिए मिसाल और नमूना कही जा सकती है। आमिर अहमद को रिटायर्ड हुए 28 साल गुजर रहे हैं। जी हाँ नाजरीन, सरकारी मुलाजिमत से आमिर अहमद को रिटायर्ड हुए 28 साल गुजर रहे हैं, लेकिन आमिर अहमद आज भी सरगर्म अमल हैं। आज भी आपके कलम का जादू बोल रहा है। अब मैंने 4 किताबें बाही से मुसन्निफ लिख चुका हूँ। इन किताबों की तमाम मज़ामीन में एक मोमिन मुसलमान और अपनी दीनी और दुनियावी जिंदगी को कैसे गुजार सकता है, जिसमें ईमानी क़ुव्वत और तक़वा, परहेज़गारी, खाकसारी और उसके हुस्न अखलाक, परहेज़गारी, रहम करम, हमदर्दी और इंसाफ, मुस्तहकम ईमानी क़ुव्वत, दीन इस्लाम की सलाहियतों के बेशुमार खजानों की दौलत इन किताबों में। 24 फरवरी 2024 बरोज हफ्ता दारुस्सलाम में आमिर अहमद की चौथी किताब आईने कुदरत का इजरा अमल में आया। इस जलसे में मौलाना मोहम्मद हिदायतुल्लाह, सैयद शफीउल्लाह, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद, मोहम्मद आजम शाहिद, फरीदा रहमतुल्लाह, फयाज कुरैशी और दीगर अहम शख्सियात जलवा अफरोज थीं। मारूफ शायर व अदीब मुनीर अहमद जामी की निजामत में हुई इस तकरीब में सबों ने आमिर अहमद की खिदमात की सताइश की। 1996 में आमिर अहमद डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस के ओहदे से सुबुकदोश हुए। BSc MA B.Ed की तालीमी लियाकत रखने वाले आमिर अहमद अपने तालिबी इल्मी के दौर से ही सरगर्म अमल रहे। यही जोश व जज्बा उनकी तदरीसी व गैर तदरीसी सरकारी मुलाजिमत में देखने को मिला और महकमे तालीमात आमा में तवील खिदमात अंजाम देने के बाद जब रिटायर्ड हुए तो इनकी जिंदगी का एक और नया बाब खुल गया। रिटायरमेंट के बाद आप तसनीफ व तालीफ के मशगले से वाबिस्ता हो गए। मसलसल उर्दू अखबारात में मज़ामीन लिखते रहे। आपकी पहली किताब गुलदस्ते मज़ामीन आमिर, दूसरी किताब गुलिस्तान जाविदां, तीसरी किताब दास्तान गुलिस्तान और अब चौथी किताब आईने कुदरत मंजर आम पर आ चुकी है। इस मौके पर तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने आमिर अहमद की तहरीरों पर, किताबों पर अपना तबसरा पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात व नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। الشمس والقمر بحسبان। जनाब आमिर अहमद साहब ने लिखने का काम अपनी तदरीसी मुलाजिमत के दौरान ही किया था। तालीम के हवाले से हालत हाजिरा से मुताल्लिक़ आपके मज़ामीन अखबारात की ज़ीनत बनते रहे। 2018 में आपकी पहली किताब आई गुलदस्ता मज़ामीन आमिर, और उसके बाद गुलिस्तान जाविदा
फिर इसके बाद दास्तान गुलिस्तां और आज चौथी किताब की रस्म रुनवाई हुई है, आईना खुदरत। आपकी मुलाजिमत के दौरान भी मैंने आपको एक मुतहरिक मुदर्रिस के तौर पर पाया। मुदर्रिसीन के जो मसाइल हैं उसकी यकसुई के लिए आपकी कोशिशें, उर्दू असातिज़ा की अंजुमन में आपकी शमूलियत और उर्दू के कास के लिए आपकी जो कोशिशें रही हैं वो लायक तहसीन रही हैं। आप उस दौर के असातिज़ा में शुमार होते हैं जिस तरह किताब के एक मजमून में प्रोफेसर शेख अली साहब ने लिखा है कि उस्ताद की किताबें ज़िंदगी का उन्वान मोहब्बत होना चाहिए, इल्म नहीं। मोहब्बत इन मानों में कि उन्हें इल्म से मोहब्बत, अपने तलबा से मोहब्बत हो और मोहब्बत ही के हवाले से उस सिलसिले को आगे बढ़ाएं। जिस तरह के हमारे इस शहर में सलाम फैज़ और दीगर ऐसे अकादरीन असातिज़ा इकराम गुजरे हैं जिनकी परवरिश का ये सिला है कि आज हमें वो बेशुमार अहबाब हैं जिनके पास इल्म का अगर थोड़ा भी इदराक है तो वो असातिज़ा की मरहूम मिन्नत है। लिखना दरअसल आसान काम नहीं होता, इसमें मुशाहिदात, तजुर्बात, एहसासात, काफ़ी चीज़ें इसमें शामिल हो जाती हैं। आपने जो मज़ामीन लिखे इसके मौज़ूआत अलग अलग रहे हैं। उर्दू असातिज़ा की तरक्की और उनमें हालात से आगही के बारे में भी आपने लिखा, सियासी हालात पे भी लिखा, मजहबी उमूर पे भी लिखा। उन्होंने किताब हिदायत कुरान मजीद के हवाले से भी, उसके पैगाम के हवाले से भी लिखा और उसवे हसना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी लिखा। और ये जो किताब आज जिसका अभी इजरा अमल में आया है, इसके पहले सफ़े पर इब्तिदाइया के हवाले से इस किताब के लिखने का मकसद इसमें वाज़ेह होता है। आपने यहाँ इसको कोट किया है कि मैं लिख रहा हूँ, खुदा कलम में रवानी दे, मेरे हबीब के सदक़े में रोशनाई दे, मेरा लिखना दरख्शां नजात आखिरत कर दे, मेरा ज़ौक़ अनोखापन नजात जाविदा कर दे। ये किताब मैं समझता हूँ कि एक तरह से अमीर अहमद साहब की क़लमी काविशों का और बतौर उस्ताद और एक मुंतज़िम की हैसियत से उनकी ज़िंदगी के जो नशेब व फराज गुजरे हैं इसका एक इहाता करता हुआ पर्सोनिफिकेशन है। किताब में आपके पसंदीदा जो अहबाब जिन्होंने हम्द लिखी, नात लिखी हैं और हालत हाजिरा पर जो नज़में लिखी हैं, जिस तरह के बाबरी मस्जिद के हवाले से हो, इसका इंतखाब इसमें है। और किताब के आखिरी सफ़ात में तकरीबन 20-25 सफ़ात वो खतूत हैं जो इन्होंने संभाल के रखे हैं 1980-85 से लेकर तकरीबन 7-8 साल पहले तक। तो जिस तरह से अरबाब इख्तिदार से इनका मेल रहा, इनके साथ हम आहंगी रही, ये तमाम कुतुब से वो चीज़ें वाज़ेह होती हैं। और इस किताब में जो मज़ामीन हैं वो मुल्क के सियासी हालात पर भी हैं और अब जो इसराइल की जो जालिमाना हरकतें हैं और हमास पर जिस तरह उनके हमले हैं उसके हवाले से भी इसमें एक मजमून है। मजमून जब लिखा गया है इसमें जो लोग शहीद हो गए हैं उसकी तादाद तकरीबन 17-18 हज़ार बताई गई है। अब चूंकि उसकी तादाद 30,000 से तजावुज़ कर गई है और ज़ख्मी अहबाब की तादाद 70,000 से तजावुज़ कर गई है। इसमें ख़वातीन और जो छोटे बच्चे हैं, छोटी उम्र के बच्चे, इनकी तादाद इसमें ज़्यादा है। सारी दुनिया में अमन के ठेकेदार बशमूल अमेरिका और तरक्की पसंद ममालिक तमाशाई बने हुए हैं। और इससे बढ़कर अलमिया यह है कि अहले ईमान जो मुस्लिम ममालिक के नाम से अपनी नाम निहाद सल्तनतें कायम रखे हुए हैं वो भी मसलिहतों की नज़र होकर खामोश तमाशाई ही बने हुए हैं। सिर्फ लफ्जी जमा खर्च का मामला है। यहाँ पर कांग्रेस की हुकूमत जब कर्नाटक में आई, इसके जो यहाँ पर गारंटी प्रोग्राम्स थे उसके हवाले से भी एक मजमून इसमें मिलता है। और मुल्क में जो मौजूदा हुकूमत 10 साल से बरसर इख्तिदार है उसकी
जो रविश रही है, किस हद तक वो अक़लियतों का पास लिहाज रखने का वादा करती है और दर हकीकत किस तरह मुसलमानों को बिलखुसूस उनकी शिनाख्त को पामाल करने की कोशिश करती है, इस पर भी मजमून है और चंद अखलाकी पहलू लिए हुए मज़ामीन भी हैं। मुझे खुशी इस बात की है कि लोग सोचते हैं मगर सफ़े खिरतास पर अपनी एहसासात को और अपने जज्बात को कलम बंद करने की तौफीक से महरूम रह जाते हैं। इस हवाले से भी अगर देखें तो अमीर अहमद साहब ने किताबें तो 4 लिखी हैं, मगर ये मौजूदा किताब के हवाले से मुझे लगता है कि किताब की तरतीब में, किताब की तदवीन में मज़ीद और इसका ख्याल रखा जाता तो बेहतर था। और मैं इन्हें मुबारकबाद देता हूँ अहले उर्दू की जानिब से कि उन्होंने अपने लिखने के सफ़र को जारी रखा। और किताबें दरअसल जो है हमारे हाफिज़े की विरासत रहती हैं, किताबें एक विरासत हैं और आज प्रिंट वर्ल्ड के एतबार से जो छपा हुआ लफ्ज़ है इसको पढ़ने का रुझान कम होता जा रहा है। जैसा कि हम और आप जानते हैं कि ये मजलिस, अमीर अहमद साहब जो इस मजलिस के नूर नज़र और नौशा हैं, ये एक मुअल्लिम हैं, एक फजीफा याब डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स की चौथी किताब आईने कुदरत के रस्म इजरा के लिए हम जमा हुए हैं। आप तमाम को मैं खुशामदीद कहते हुए, सलाम का नजराना पेश करते हुए मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ। मुझसे पेशतर इदारी मायानाज प्रोफेसर आज़म शाही साहब और ज़र्रीन शुआई की मुदीरा मोहतरमा फरीदा रहमतुल्लाह साहब ने अपनी बात रखी है। मैंने इस किताब का सरसरी मुताले से जाहिर होता है कि एक मुअल्लिम ने अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात और अपनी ज़िस्त का हासिल निचोड़ इस किताब में 40 मज़ामीन में पेश करने की भरपूर कोशिश की है। अहकाम खुदावंदी हैं इसमें, शरीयत मोहम्मदी है, तहजीब हिजाज और तारीख़ इस्लाम के अहम गोशों का इहाता करती है, अहादीस मुबारका और अक़वाल औलिया से भरी है और हमारे माशरे की ज़िंदगी समाजी, माशी, तालीमी, तमद्दुनी और अखलाकी व सियासी शोबों की इस्लाह पर जोर देती है। इस्लाह करने की, इन्होंने उम्मत को इस्लाह करने की कोशिश इस किताब से की है, मैं मुबारकबाद देता हूँ। इस किताब में काफ़ी मज़ामीन इल्म की अहमियत, काफ़ी मज़ामीन इल्म की अहमियत और तालीम और तरबियत पर जोर देती हैं और मुअल्लिम की मिसाल एक चराग की शम्मा जैसी है जो इस वक्त तक रोशनी देती नहीं दे सकती जब तक वो न जले। मुअल्लिम को इन्होंने चराग की मिसाल दी है, जब तक चराग न जले वो रोशनी नहीं देती। और हमारे मुसन्निफ मौसूफ जनाब अमीर अहमद साहब इस मिसाली मुअल्लिम की जिंदा मिसाल है कि वजीफा आयाब होने के बाद भी शम्मा की तरह जल रहे हैं और हमें वो कौम को रोशनी पहुंचा रहे हैं। मैं दिली मुबारकबाद देता हूं हाजिरीन की जानिब से, मेरी अपनी जानिब से और कौम की जानिब से। अमीर अहमद साहब की ये किताब तसनीफ कौम व मिल्लत, हमियत इस्लामी और दर्द इंसानी का दर्स देती है। कहते हैं कि कलम से क़ियामत तक नाम जिंदा रहता है और फनकार कलम की सियासी का एक बूंद खून शहीद से भी ज्यादा कीमती। इस किताब के सफ़े 131 में एक मजमून है बउनवान दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से, जो मुझे बहुत मुतासिर किया है। एक दिन पहले एक किताब मिली मुझे, मैं इसका जायजा लिया तो ये मजमून मेरे दिल को लगा। मैं चाहता हूं कि इस मजमून का कुछ तज़किरा खैर करके मैं अपनी जगह लेता हूं, आपसे इजाजत चाहता हूं। मुसन्निफ नूर हम तराज हैं, कौम से मुखातिब हैं। वतन की फिक्र कर नादा, मुसीबत आने वाली है। वतन की फिक्र कर नादा, मुसीबत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों। अल्हम्दुलिल्लाह ये हकीकत है कि एक सच्चे मोमिन मुसलमान का दिल और जुबान का एक होना जरूरी है।
ایک سچے مومن کا دل اور زبان کا ایک ہونا ضروری ہے. یہ سچے مومن کی نشانی ہے. مومن جو زبان سے کہتا ہے وہی بات اس کے من میں ہونا ضروری اور لازمی ہے. مگر آج کل دور کچھ عجیب اور مشکل سے گزر رہا ہے. تقویٰ، پرہیزگاری، صداقت، ہمدردی پھوٹ کر ہمارے اسلاف میں بھری ہوئی تھی اور ان کے ایمانی قوت قابل قدر اور عالی شان تھی اور خوف خدا ان کا خاص مشغلہ تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر وہ لوگ باقاعدہ عمل کرتے تھے. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریخ خراں ہو کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر بات پر مالک حقیقی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے آئین قدرت کے مصنف جناب امیر احمد صاحب کی چوتھی کتاب کی رسم رونمائی پر آپ کو ہدیہ خلوص اور مبارکباد پیش کرتی ہوں. دعا کرتی ہوں کہ آپ کے قلم کی روشنائی یوں ہی برقرار رہے، کیونکہ کہا گیا ہے جب تک انسان چاہے اس کی عمر چاہے عزیز کا چاہے کتنا بھی حصہ کیوں نہ ہو، وہ حصول علم لکھنے پڑھنے میں مصروف رہتا ہے. بڑھاپا اس کے نزدیک نہیں آتا. انسان بڑھاپے کی وادی میں اس وقت قدم رکھتا ہے جب وہ پڑھنا لکھنا چھوڑ دیتا ہے، جب اسے مطالعے کی عادت سے باہر آ جاتا ہے. انسان کے لیے، ادیب کے لیے، مصنف کے لیے کسی بھی یادگار کتاب سے زیادہ کوئی اور چیز اہمیت نہیں رکھتی، چاہے وہ عمارات ہوں، چاہے وہ جائیداد ہو وغیرہ، ایک خاص مدت کے لیے اور بعد فنا ہو جاتے ہیں. لیکن کتاب ہر جگہ پہنچ سکتی ہے. اس کے فیض سے تمام لوگ فیض یاب ہوتے رہتے ہیں. جس طرح سے آپ کا نام ہمیں گرامی امیر احمد ہے، اسی طرح آپ قلم کے بھی امیر ہیں. آپ ریاست کرناٹک میں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. تعلیم و تربیت جس طرح سے اعظم شاہ صاحب نے ابھی کہا آپ کا پیشہ رہا ہے. آپ نے اردو ادب کی بھرپور خدمت کی ہے اور یہ سلسلہ ابھی جاری ہے. موجودہ دور اور حالات میں جبکہ اردو زبان کے حوالے سے حوصلہ شکن ماحول ہے، اردو اسکول میں معیاری تعلیم پر بھی ایک سوال ہے. نئی نسل اردو سے نابلد ہے. اردو رسائل جرائد خرید کر پڑھنے والوں کی آبادی غیر معمولی طور پر کم ہوتی جا رہی ہے. اردو کے مصنف کو اپنی کتابوں کی اشاعت کے بعد بیچاروں کو اپنی کتاب مفت میں دینی پڑتی ہے، چاہے وہ 100 صفحات کی ہو، چاہے وہ 600 صفحات کے ذخیر. میں نے دیکھا ہے ابھی حال میں، مثال کے طور پر قابل قدر منیر احمد جامی صاحب کی ذخیر کتاب نظر عام پر آئی. 2 بار میں نے دیکھا اپنی کتابوں کا ذخیرہ رکھتے ہوئے ہر فنکشن میں لوگوں کو وہ کتابیں بانٹ رہے ہیں. یہ کتاب، اس کا مطالعہ کیجیے. یہی آج کے حالات ہیں. آئین قدرت کسی نے کہا ہے ذخیر کتابوں کو قربان کرنے سے وہ مرتبہ نہیں ملتا جو فقط ایک جملے کو غور و فکر کی آنکھوں میں جگہ دینے سے آتا ہے. اس طرح امیر احمد صاحب کی تخلیقات ہیں، اس طرح کے دانشمندانہ جملے چونکا دیتے ہیں. اس سے ظاہر ہوتا ہے آپ کا مطالعہ بھی کافی وسیع ہے. یہ کتاب 212 صفحات پر مشتمل ہے. 164 صفحات آپ کی تخلیقات، ابتدائیہ، حمد تعالیٰ، حمد باری تعالیٰ، صفحے 5 سے 25 تک ہم ناز، دعا، نماز، حب البدنی، علم کی دولت، نظمی صفحات کی گنت بڑھائی ہے. صفحے 6 میں 26 میں صاحب کتاب نے الحاج پروفیسر شیخ علی صاحب مرحوم پر جامع مختصر مضمون پیش کیا ہے. آپ کی ملاقات علی صاحب سے اور شیخ علی صاحب کی تاثرات صاحب کتاب کی ایک اور کتاب گلدستہ مضامین میں مزید رونق، کتاب کے صفحات کی مزید رونق بڑھاتے ہیں. ساتھ ہی شیخ علی صاحب کی شیرینی زبان، لال گوہر سے سجے الفاظ،
मज़ामीन आईने कुदरत का सिंगार है। लिखते ही कलम क़यामत तक जिंदा रहता है। औलाद से पुश्त या चार पुश्त कहते ही फनकार के कलम की स्याही का एक बूंद खून शहीद से भी ज्यादा कीमती होता है। इस किताब का पेश लफ्ज़ भी प्रोफेसर शेख अली साहब ने लिखा है। उनको मिल्लत को अच्छे उस्ताद चाहिए। अभी ये कहा गया है जिसकी किताब में उस्ताद ना हो, मोहब्बत लिखा हो, वो उस्ताद, बल्कि शेख अली साहब ये कहते हैं। किताब गुलिस्तान का इजरा जनाब कुरैशी साहब रियासत कर्नाटक के मशहूर मारूफ मजबूत निगार ने ख्यालात का इजहार किया है। गुलिस्तान जानिका पर तबसरा करते हुए खबीर नाजिम सरगुरु साहिब ने भी उसका इजहार किया है। साथ ही समाजी मालूमात का एक बेशबहा खजाना है। अल्लाह ताला के बंदों पर एहसान इंसफाक में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत यूनुस सलाम के कुरानी किस्सों को मुख्तसर करके शामिल किया गया है। इसके लिए काफी मुतालिया और वक्त की जरूरत है, जिसे साहिब किताब ने कर दिखाया है। रहबर उर्दू और जुबान मुनीर अहमद जामी साहब के अखलाक हमीदा, उनकी शख्सियत, अमीर साहब को उनकी दोस्ती पर नाज है। लिखते ही मुनीर अहमद जामी ये वाकई मुजाहिद कौम, जुबान उर्दू के शहदा, काबिल तारीफ मुनज़्ज़िम, शायर, मुत्तक़ी, परहेज़गार और कई खुदों के मालिक के मजमूए का नाम मुनीर अहमद जामी है। ये अमीर अहमद साहब कहते हैं। जहां तक मुसलमानों का ताल्लुक है, हर मुसलमान के हाथ में रोशनी है, हिदायत है, हर एक के घर में मौजूद है। उठाएं देखें, पूरी रोशनी ही रोशनी। अगर अल्लाह की तारीफ के बारे में हम मुसलमान अगर सोचें तो अल्लाह खुद बयान कर रहा है सूरह लुक़मान में 27वीं आयत में कि रोए जमीन के सारे दरख्त अगर कलम बन जाएं और सारे समंदर सियाही के तौर पे इस्तेमाल करके लिख लिए जाएं, तब भी अल्लाह के कलिमात खत्म नहीं हुए, अल्लाह की तारीफ खत्म नहीं हुई। और समंदर ही नहीं बल्कि उसके बाद 7 समंदर भी लाकर अगर सियाही के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, नहीं खत्म नहीं। और फिर कुरान मजीद में उलमा मौजूद हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि सारी दुनिया मेरी निशानियों से भरी पड़ी है, मेरी आयत से भरी पड़ी है। बहुत सारे लोग हैं जो गुजर जाते हैं देखते। मेरे बंदे वो हैं जो चलते फिरते, उठते बैठते, लेटे हुए करवटों में इस पर गौर करते हैं, उन आयत पर, उन निशानियों पर, और कहते हैं कि या अल्लाह तूने ये बेकार तो नहीं बनाया। मैं आईने कुदरत के बारे में थोड़ी सी रोशनी डाल रहा हूं। एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम तो बीज डालते हो, बीज बोते हो, रात के अंधेरों में मैं फाड़ता हूं उसे। हम भी इतने अच्छे, इतने अक्लमंद इंसान हैं, इतने होशियार हैं, इतने बेहतरीन अक्लमंद और बड़े बड़े लोग हैं। जब हम बीज फेंकते हैं हमारे किसान, तो पता नहीं ऐसा उछाल के निकल जाते हैं। जड़ किधर निकलना, उसका मोड़ किधर निकलना, कोई पता नहीं। उछाल दिए, चले गए, सो गए। रात के अंधेरों में वो जड़ भी निकलती है। अगर बीज ऐसा है तो जड़ इधर से आती है और ऐसा राउंड मार के नीचे जाती है। उसका मोड़ निकलने की जगह नीचे है तो मोड़ वहां से निकलता है और ऐसा चक्कर लगा के ऊपर आता है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम नहीं करते, वो इंसान, तुम नहीं, तुम तो सिर्फ वहां बोते हो। ये सब मैं करता हूं, बीज को मैं फाड़ता हूं। फाड़ने के बाद की सारी तदबीरें अल्लाह ही कर रहा है।
ہم تو جا کے سو گئے, بعد میں دیکھے موڑ آیا ہے, خوش ہو گئے, بعد میں دیکھے اس کی فصل نکلی, کاٹ کے کھا کے سو گئے, اور اسی سے طاقت, اسی سے زندگی, اسی سے جان, اسی سے سب کچھ. یعنی میں اس بات کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ اللہ تعالی اپنی نشانیوں کو ہمارے سارے ہاتھوں میں جو روشنی دی ہے, ہدایت دی ہے, اس میں صاف صاف بیان کر رہا ہے سمجھنے والے کے لیے. اگر اللہ تعالیٰ جو فرما رہا ہے سارے کائنات اللہ کے سامنے یہ مچھر کے پر کے برابر بھی ہے, یہ اللہ کی شان ہے. میں نے بہت سارے انسانوں کو سنا, وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بات یہ انسان کی طرف سے کہا جانے کی بات نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ, اللہ کی شان ہے کہ وہ بتا رہا ہے کہ سارے کائنات اللہ کے سامنے مچھر کی طرف سے بھی پر کے برابر بھی نہیں. لیکن انسان کا حال یہ ہے کہ ایک مچھر کے پر کو اگر لے کر وہ بیٹھ جائے, وہ کیسے بنتا ہے, کیسے کام آتا ہے, وہ کیسے طاقت اس میں آتی ہے, مچھر کی کیا غذا ہوتی ہے, اس کے پر میں کیسے وہ ہولڈ ہونے کے لیے ہوا میں اس کی طاقت کو پکڑ رکھ کے رکھنے کے لیے اس میں جو ٹینشن پر میں دیا ہوا ہے, اور وہ ہلنے کے لیے ہزاروں مرتبہ کس طرح سے ہل کے اس کو اڑا کے لے کے جاتا ہے, اس کو زندگی مہیا کرتا ہے. اس پر اگر غور کرنے پہ اگر کوئی انسان اگر اپنا وقت نکالے تو میرے خیال میں ساری زندگی کافی نہیں ہے. یہ ایک مچھر کے پر کے بناوٹ پر, یہ ہے اللہ کی شان. لیکن اللہ فرماتا ہے کہ سارے کائنات اللہ کے سامنے مچھر کے پر کے برابر نہیں. جس طرح اللہ فرما رہا ہے یہ جگہ سارے انسانوں کو پھر جلا کر اٹھانا, یہ ایک انسان کے برابر بنانے کے برابر ہے اللہ کے لیے. ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ فرما رہا ہے, لیکن ہماری حیثیت یہ ہے کہ ہم بیج ڈالتے ہیں, اس کے بعد کا ہمیں پتہ نہیں. اگر روشنی پانا چاہتے ہیں, اس کے بعد کا بھی جاننا چاہتے ہیں, اور اس بیج میں دنیا شروع ہونے کے وقت جو وہ بیج بنا تھا, اس وقت سے آئندہ چل کر جتنے اس میں بیج بننے والے ہیں وہ سارا سافٹ ویئر اس میں ہے, اس کا ہارڈ ویئر بھی اسی میں ہے. اس کا ہارڈ ویئر بنے گا, اس کا سافٹ ویئر بھی بنے گا. ہم تو بس انسان ہیں, بیج ڈالے, نکالے, پھر کھا لیے, چلے گئے. یعنی مسلمانوں کو سمجھنے کے لیے, دیگر قوموں کو جو سمجھنے کے لیے ہے, اس سے بہت زیادہ روشنی ہمیں دے دی گئی ہے ہمارے ہاتھوں میں, ہمارے گھروں میں. ایک ایک صفحہ, ایک ایک سطر ہماری زندگی گزر جائے گی سمجھنے کے لیے. لہذا آئینہ قدرت کے معاملے میں میں سمجھتا ہوں کہ جو خزانہ مسلمانوں کے پاس ہے, میرے خیال میں کسی کے پاس بھی نہیں ہے. میں وہ شخص بول رہا ہوں جو دوسری قوموں کے ساتھ ہمیشہ رہا کرتا ہوں, بات چیت کرتا ہوں, قدرت کے بارے میں بھی, اللہ کے بارے میں بھی, عقیدے کے بارے میں بھی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. کئی جگہ مسلمانوں کے عقیدے کے بارے میں, اللہ کو ماننے کے بارے میں, اللہ کو ایک ہی مانتے کیوں ہیں, اس کے بارے میں ہر بار چرچا اور ڈبیٹ ہوا کرتا ہے. ان ساری باتوں میں حصہ لینے والا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دوسروں کے پاس ایسی روشنی ہرگز نہیں ہے. ہمارے پاس ایک لائن قرآن کی بہت بڑی روشنی ہے, اگر ہم اس سے فائدہ اٹھانا چاہیں. اور دنیا جو کائنات اللہ نے بنائی ہے, ہر ایک چیز اللہ کی آیت ہے. ہر چیز قرآن میں اللہ فرما رہا ہے دنیا میری آیات سے بھری پڑی ہے. بہت سے ہیں جو گزر جاتے ہیں, میرے بندے وہ ہیں جو لیٹے کھڑے کروٹوں میں دیکھتے ہیں اور غور کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ یا اللہ تو نے یہ باطل تو نہیں بنایا. یعنی سمجھتے ہیں, اللہ فرما رہا ہے یہ کہتے ہیں مطلب سمجھتے ہیں کہ یہ میں نے باطل نہیں بنایا, یعنی اس پر غور کرتے ہیں. یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئینہ قدرت جو آج ہمارے امیر احمد صاحب یہ کتاب کا عنوان دے کر اس میں جو باتیں لکھی ہیں قدرت کے بارے میں, ماشاءاللہ بہت اچھی ہیں. میں نے کچھ سرسری نظر سے دیکھا, وہ بھی اس طرف اشارہ کرتی ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے خزانہ ہے, ہمارے گھروں میں موجود ہے, ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے, اور ہم اس خزانے کو استعمال کر کے
आईना या कुदरत पर पूरा गौर कर सकते हैं और उससे पूरा फायदा उठा सकते हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस नाचीज को कुछ कहने का और जलसे में शिरकत का मौका इनायत फरमाया। दूसरा बातें आज की इस इजलास से मुताल्लिक़ गोश गुजार करके मैं अपनी बात को समेटना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये 88 और 90 इस दौरान एक तालिब इल्म था जो खलमी और अदबी नाम आली रखता था और उस जमाने से भी और आज भी आप जानते हैं वो जो रिसाले जरीदे निकलते हैं, ज़मीन शुआएं, खातून मशरिक़ वगैरह वगैरह, तो उसमें जो तालिब इल्म होते हैं वो लतीफ़े भेजते हैं, सवालात जवाबात भेजते हैं, खुतूत लिखते हैं। थोड़ी और सलाहियत बढ़ गई तो कुछ छोटे छोटे अफसाने भी लिखते हैं। तो गालिबन 89, 90, 88 का ज़माना रहा होगा। तो एक तालिब इल्म था और फिर वो गुजारिश करता था ज़मीन शुआएं में कि फरीदा आप ही मेरे सवालात को जगह दीजिए, मेरे अफसानों को जगह दीजिए और मेरे सवालात को वगैरह वगैरह। अब धीरे धीरे आगे बढ़ा वो तालिब इल्म और उसने डिग्री की, एमए किया। तो इस तरह होते होते शायद आप ही को नहीं मालूम होगा कि आज वो तालिब इल्म, उनके साथ स्टेज पर बैठने वाला तालिब इल्म ये हिदायतुल्लाह है। तो मेरा तारुफ मकसद नहीं था, जो तारुफ है वो है अल्लाह का करम है। मुझे सिर्फ इतना बताना है कि जब बड़े लोग, घर के लोग, पढ़े लिखे लोग तलबा की इस तरह हिम्मत अफजाई करते हैं तो वो बच्चे कहाँ तक पहुँचते हैं आप अंदाज़ा लगाएं। तो मैं एक बेहतरीन नमूना हूँ, बेहतरीन तो नहीं कहना चाहिए, बहरहाल नमूना हूँ। तो बिल्कुल जैसा वो पेंसिल होता ना, कलम बिल्कुल सूखा पत्ता या पतला नौजवान था मैं, तो मेरी तस्वीर के साथ जो है वो मुझे जगह देती थी और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो सिलसिला बाकी है और उसके लिए कातिब साहब भी गवाह हैं। मैं आगे आऊँगा चलकर, वो खुद भी गवाह है। तो इससे मुझे ये बताना है कि अगर इस तरह हमारे बड़े खानदानों के या असातिज़ा बच्चों की हिम्मत अफजाई करते हैं, वो है ना वो क्या कहते हैं, पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। तो इस तरह अगर थोड़ी सी बच्चों की हम हिम्मत अफजाई कर दें, रहबरी कर दें, तो कल क्या होगा, हमारे ही पहलू में आकर वो बच्चे काबिल फाजिल बनकर बैठेंगे। तो जैसे कि उन्होंने कहा हमारे माँ बाप के बच्चों का ये हाल है, वो आकर इस तरह शिकायत करते हैं। तो बहरहाल इसको मिटा करके, ख़त्म करके अगर बच्चों पर थोड़ी सी तवज्जो दी जाए तो मालूम नहीं फिर कोई सानी अमीर अहमद भी पैदा हो जाए। मैंने कहा है मजमून में कि कभी आपने, बरसों से मेरा ताल्लुक़ रहा, आपकी शफ़क़त मेरे साथ रही, कभी वो बिल और बेल के मोहताज नहीं थे कि कब महीना खत्म होगा बिल तैयार होगी, कब वक्त खत्म होगा बिल बजाया जाएगा, छुट्टी हो जाएगा। कभी इस तरह के वो मुंतज़िर नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। यही वजह है जब खुलूस से कोई काम करता है अल्लाह ताला इस तरीके से ये चीज़ें नवाजते हैं।
اور میں نے ابھی جیسے کہ کہا آپ سے بات یہ کہنا ہے، الحمدللہ اردو کا سمندر اتنا وسیع اور عریض ہے، یہ نہ سامعین کا محتاج ہے اور نہ ہی ناظرین کا محتاج ہے، نہ ہی کسی وزراء کا محتاج ہے۔ یہ کام ہے، چلے گا اور چلتا رہے گا، اور اللہ کرے کہ مزید ترقی ہو۔ اور اسی طریقے سے بعض جگہ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے، اگر یہ کام آپ نہیں کریں گے تو ایسا نہیں ہے کہ یہ کام رک جائے گا، اللہ کسی اور کو کھڑا کریں گے، کام تو بہرحال ہو ہی جائے گا۔ تو اس لیے کوشش یہ کرنا ہے کہ کام ہو جائے گا، وہ کر لے گا، یہ کر لے گا، ایسا نہیں سوچنا چاہیے، بلکہ سوچنا یہ چاہیے کہ کاش یہ کام ہم سے ہو جائے، ہم شامل ہو جائیں تو بہت ہی اچھی بات رہے گی، وغیرہ وغیرہ۔ آگے مجھے دیکھ کر بڑے اچھا سلیقہ، انداز، طریقہ بہت خوبصورت ہے جناب امیر صاحب کا، جیسے کسی نے کہا وہ قلم کے بھی امیر ہیں، تو میں کہتا ہوں وہ دل کے بھی امیر ہیں۔ عمر میں بھی انہوں نے جس کام کو انجام دیا ہے وہ قابل رشک ہے۔ ریٹائرمنٹ سے لے کر اب تک باقاعدہ جو ہے اپنے کام میں لگے ہوئے، یہ کہ ان کے اندر ایک شوق ہے، تڑپ ہے کہ کیسے بھی کر کے ہماری قوم آنے والی نسلوں تک جو ہے ایک صحیح تاریخ معلومات کرائی جاتی ہے۔ اس کتاب کے ذریعے دین کے لیے، دنیا کے حالات، بالخصوص ہمارے اس ملک کے حالات کو انہوں نے اس کتاب میں جو ہے قلم بند کیا۔ ہم سب جانتے ہیں آج جس طرح سے ہمارا ملک چل رہا ہے، جس نوعیت سے جا رہا ہے، کسی ایک مذہب کے پر خاص کر جو ہے جو ظلم ڈھایا جا رہا ہے، جب سے حکومت آئی ہے بس بلڈوزر کا زمانہ چل رہا ہے، ادھک بلڈوزر ہو گئے، مسلمانوں کے گھروں پہ نشانہ لگاؤ، اب یہاں تک کہ جو ہے ہماری مسجدوں، مدرسوں کو بھی جو ہے مسمار کر دیا ہے۔ آخر میں ایک واقعہ دماغ میں آ رہا ہے، وہ کہہ کر اپنی جگہ دیتا ہوں۔ یہ آزادی کے پہلے کا ایک واقعہ ہے۔ ایک زمین کو لے کر دو گروپوں میں جو ہے بات چیت، بہت بحث چل رہی تھی۔ ایک ہندو فریق تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ زمین ہماری ہے، ہم یہاں پر مندر بنیں گے۔ ایک مسلمان طبقہ تھا، وہ کہہ رہا تھا یہ زمین ہماری، ہم مسجد بنیں گے۔ بات چلتی چلتی یہاں تک کہ وہ کورٹ تک پہنچ گیا۔ کورٹ پہنچنے کے بعد کوئی ثبوت یا گواہ نہیں مل رہا۔ اب ہندو فریق نے آپس میں بات چیت کی، ہمارے محلے میں ایک بزرگ شخصیت رہتے ہیں، ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں، کبھی انہوں نے جھوٹ نہیں بولا، ہم اس کے پر جائیں ان کے پاس، ان سے بات کریں گے، اگر وہ جو فیصلہ سنائیں گے ہم کو منظور ہے، اگر وہ کہیں گے کہ وہ مسلمانوں کی جگہ ہے تو ہم دے دیں گے، اگر وہ کہیں گے یہ ہماری جگہ ہے تو ہم دے دیں گے۔ خیر ان کو منا کے جو ہے کورٹ لے کے گئے ان کے پاس، انگریز جج کے سامنے کھڑا کیے، تو انگریز نے ان کو پوچھا آپ کیا جانتے ہیں اس کے بارے میں، آپ کیا فیصلہ کریں؟ تو بزرگ شخصیت نے کہا یہ تو ہندو فریق کی جگہ، یہاں پر مندر ہونا چاہیے۔ تو فیصلے کو محفوظ کر لیا گیا۔ کچھ چند منٹوں کے بعد جو ہے جج انگریز نے فیصلہ سنایا، آج مسلمان ہار گئے، آج مسلمان ہار گئے، اسلام جیت گیا۔ تو یہ فیصلہ سننے کے بعد ہندو فریق کو خوش ہوتے ہوئے چلے گئے، آپس میں بیٹھ کے بات چیت کی۔ بات چیت کرنے کے بعد پھر یہ مسلم طبقے کے پاس واپس آئے، کہنے لگے ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، اب یہ جگہ آپ کو ہم حوالے کر دیں، آپ اس جگہ پر مسجد بنو، ہم بھی آپ کا برابر کا ساتھ دیں گے، ہم بھی مسجد بننے دیں گے، آپ کی مدد کریں گے۔ یہ ہوتا ہے سچ اور حق کا فیصلہ، اور اسی بنیاد کے اوپر جو ہے ہمارا دین پھیلا ہوا ہے۔ بس اس بات کی کہتے ہوئے میں اپنی جگہ دیتا ہوں،
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। قدر یہ کتاب ہے، یہ ایک مومن مسلمان کی زندگی میں تقوی، پرہیزگاری، عدل و انصاف، مستحکم ایمان اور اخلاقی صلاحیتیں، اللہ تعالیٰ کے ارشادات اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا تمام اسلامی احکام کا زرین عالی شان مجموعہ ان چاروں کتابوں میں مطالعہ کیجیے۔ مسلمان مومن جتنے بھی بن سکتے ہیں، یہی ان کی زرین خوبیاں اور ضرور مثال فائدے ان کتابوں کا مطالعہ سے تمام خوبیاں یہ بات دیگر سامنے آتے ہیں، نمایاں فائدے ہیں۔ حیات لے کے چلو، کائنات لے کے چلے تو سارے زمانے کو ساتھ لے کے چلو۔ مجھ میں یہ سب خوبیاں اور اچھائیاں جو موجود ہیں، یہ اللہ تعالیٰ اور میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رحم و کرم اور کامرانی کا نتیجہ ہے۔ اچھے اخلاق جو ہیں وہ یقیناً ہمارے والدین اور ہمارے اساتذہ کرام کا صدقہ اور احسان ہے۔ پہلی کتاب حزب معمول گلدست مضامین امیر، اس کتاب کا اجرا بروز ہفتہ 24 فروری 2018 دارالسلام بلڈنگ انسٹیٹیوٹ میں صبح 11 بجے بزیر صدارت و اجرا الحاج ڈاکٹر پروفیسر ماہر تعلیم جناب الحاج بی شیخ علی صاحب، سابق وائس چانسلر منگلور اور گوا یونیورسٹی۔ منیر احمد جامی کی نظامت میں بنگلور یونیورسٹی کی عظیم الشان طریقے سے یہ قابل قدر نمایاں تھا۔ اسپیکرز اس میں ڈاکٹر عبداللہ سلیم صاحب، ڈاکٹر عبدالمجید تھے۔ دوسری کتاب گلستان جاویداں، اس کتاب کا اجرا بروز ہفتہ مورخہ 28 دسمبر دارالسلام بلڈنگ میں 11 بجے جناب الحاج ضیاء اللہ شریف صدر مہمان خصوصی چیئرمین انڈیا بلڈرز کے ہاتھوں سے ہوا۔ اسپیکر جو ہیں مسٹر رضوان ارشد MLA شیواجی نگر، محمد اعظم شاہد ویکلی سالار مضمون نگار، اور جناب عبدالرحمن قمر الدین صاحب جنرل سیکرٹری دارالعلوم۔ اور تیسری کتاب داستان گلستان، اس کتاب کا اجرا بروز اتوار 19 جون 2022 عیسوی میں صبح 11 بجے دارالسلام بلڈنگ میں صبح 11 بجے جناب یامت اللہ سلیم IPS ڈائریکٹر جنرل پولیس کے ہاتھوں ہوا۔ مہمان اعزازی جناب محمد نذیر احمد صاحب، سابق ممبر BDA، مینیجنگ ڈائریکٹر اقرا اسکولز، جناب سید شفیع اللہ صاحب نائب صدر JDS، اور منیر احمد جامی کی نظامت، شکریہ فیاض قریشی صاحب۔ اور چوتھی کتاب آئین قدرت، اس کتاب کا اجرا بروز ہفتہ 24 فروری 2024 صبح 11 بجے دارالسلام بلڈنگ میں کوئنس روڈ میں بزیر صدارت مہمان خصوصی جناب سید شفیع اللہ صاحب۔ یہاں میں حضور پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جناب نظام رشد صاحب کو اجرا کے لیے مدعو کیا تھا، میرا ان کے والد کے بغیر آ کر اطلاع دی ہے کہ وہ پنجاب کو ایمرجنسی کے تحت وہ پنجاب جا چکے ہیں، وہاں سے ہم حاصل رہے۔ نظامت جناب منیر احمد جامی صاحب، استقبال تقریر منور پاشا، اور مہمان خصوصی ڈاکٹر مولانا سید اعجاز اللہ صاحب، خطیب امام پیشوا مسجد پنشن محلہ۔ نذیر احمد صاحب تو نہیں آئے۔ ڈاکٹر محمد اعظم شاہد ویکلی اعلیٰ مضمون نگار ہیں، انہوں نے باخدا ایک بہت ہی اعلیٰ پیمانے پر اپنے خیالات کا اظہار کیا، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد ڈاکٹر فریدہ رحمۃ اللہ صاحبہ، چیف ایڈیٹر، ماہر تعلیم ہے، یہ بڑی قابل عورت ہیں، ایڈمنسٹریشن اور اکیڈمک سائڈ میں یہ بڑی تجربہ کار ہیں، اور اردو کے جتنے بھی پروگرام ہیں وہ کسی حضور کے شرکت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے
اور ان کو صحت کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائے۔ اس کے بعد ڈاکٹر عبدالحمید صاحب، یہ تو ان کے بارے میں زیادہ کہنا نہیں چاہتا کیونکہ یہ بڑے ماہر تعلیم ہیں اور ٹیپو سلطان کے تعلق سے ایک زبردست کتاب لکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ منظر عام پر آئے گی۔ اور آخر میں سب حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ امیر صاحب نے ہر موضوع کا قدم اٹھایا ہے اور بہترین کامیاب کوشش کی ہے، اور جہاں آپ نے مذہبی امور پر گفتگو کی وہیں نوجوان نسل کی تعلیم و تربیت کی بات کی ہے، جہاں سیاسی گفتگو کی ہے وہاں ہمارے دیگران کو مشورے بھی دیے ہیں، اور جہاں علم کی بات کی ہے وہاں شعراء علماء کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے اور ان کو مطالعہ بھی کیا ہے۔ مہمانان خصوص میں جناب محمد ہدایت اللہ صاحب، جناب اعظم صاحب شمشاہد صاحب، عبد المجید صاحب، جناب منیر احمد جامی صاحب نظامت کے فراز انجام دے رہے تھے، اور اس تقریب پہ جناب محمد ڈاکٹر فریدہ رحمۃ اللہ صاحبہ اور جناب الحاج منور پاشا صاحب جنہوں نے، اس کے علاوہ میں اس جلسے میں ریاستی کرناٹک کے مسلم امپلائز ایسوسی ایشن کے صدر سابق جناب قاضی عبدالرحیم صاحب موجود ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تمام حضرات اور خواتین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں مصنف آئینہ قدرت جناب امیر احمد صاحب، جن کو جو میرے گہرے دوستوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، میں آئینہ قدرت کا ذکر کرنا چاہوں گا کہ موصوف ملت کی خاطر بہت دردمند ہے۔ ان کی چاروں کتابیں ان کے اس درد کا آئینہ ہیں۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز کرے اور یہ ملت کے تئیں جو درد ان کے اندر گامزن ہے اسے قائم رکھے، قائم دائم رکھے۔ میں انہیں اور ان کے فرزندوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس اجلاس کی برخاستگی کا اعلان کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ایز اے مصنف 4 کتابیں لکھ چکا ہوں۔ پہلی کتاب جو ہے گلدستہ مضامین امیر، دوسری کتاب جو ہے گلستان جاویداں، تیسری کتاب جو ہے داستان گلستان، اور آج چوتھی کتاب جو ہے وہ آئین قدرت۔ یہ چاروں کتابوں میں اسلام اور اللہ تعالیٰ کے ارشادات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کا تذکرہ اور مجموعہ ہے۔ یہ کتاب میں مطالعہ کرنے والے یقیناً ایک مسلمان کے حصے سے ایمان میں قوت اور تقویٰ پرہیزگاری پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ پورے چاروں کتابوں میں مذہبیت کے تعلق سے بہت کچھ لکھا ہوں۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور مجھے صحت کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائے۔